आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी आपकी दुआओं से खैर खैरियत से हैं। और भाई हम लाए आपके लिए एक और सस्ता वाली ज़मीन, और काफ़ी अच्छी ज़मीन है, ग्रीनरी लैंड है जैसा कि आपको दिखाई दे रहा होगा, और काफ़ी मुनासिब रेट पर भी ये दस्तयाब है। तो पॉइंट टू पॉइंट आप लोगों को एक एक चीज़ इसकी क्लियर करेंगे। इसके सस्ता होने के रीज़न भी आपको इंशाल्लाह बताएंगे कि ये इतनी सस्ती क्यों है, इसके पीछे क्या रीज़न है, इसके मालिक को क्या मसला है जिस वजह से ये ज़मीन सस्ता सेल कर रहा है। तो मेरे भाइयों, आप लोग जैसा कि जानते हैं कि हमारा चैनल लैंड फॉर सेल 007 ऑल इन पंजाब में काम करता है, जो कि आप लोगों के लिए सस्ता और उम्दा वाली ज़मीनें ढूंढ कर लाता है। तो मैं इस चैनल पर अपने तमाम नए और पुराने दोस्तों को वेलकम करता हूं। साथ में रिक्वेस्ट करता हूं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें, वीडियो कहीं लेट ना हो जाए और आप उस ज़मीन को मिस कर दें और फिर आपको फ़ायदा नहीं होगा। इसके लिए ही आप लोगों को सिर्फ कहते हैं कि बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए। तो चलते हैं वीडियो की डिटेल में, ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करते क्योंकि हमारे भाई कुछ के पास टाइम थोड़ा सा कम होता है। तो भाई यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले पानी की। तो पानी की बात करते हैं तो इसको नहरी पानी दस्तयाब है, इसके साथ ही बिल्कुल नहर है, नहर का फ्रंट इसको लग रहा है बिल्कुल, वो भी हम आपको दिखाएंगे थोड़ा सा। तो ये साथ में सरकारी खाला भी आपको दिखाई दे रहा है। तो ज़मीन के बारे में आप जान गए होंगे कि ज़मीन कैसी उम्दा और ख़रामद होगी, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाई दे रहा है कि ज़मीन बहुत ही शानदार वाली ज़मीन है। तो मेरे भाई, हम आपको बताते हैं इसका रेट, कि इसका रेट कम क्यों है, और उसके बाद डिटेल बताते हैं उसकी कमी की वजह। तो मेरे भाई, सबसे पहले इसका हम आपको बताते हैं रेट। तो मेरे भाई, इसकी जो डिमांड चल रही है मेरे भाई, वो चल रही है 1,10,000। जी मेरे भाई, इतना सस्ता रकबा जी, जो आपके सुन रहे हैं, आपके ख्वाबों की तामीर इंशाल्लाह अब होगी। मेरे भाई, आप लोग सोचते थे कि इतना सस्ता रकबा सिर्फ़ और सिर्फ ख्वाब में ही मिल सकता है। नहीं मेरे भाई, इतना सस्ता रकबा आपको हकीकत में भी मिल सकता है, इससे कम में भी मिल सकता है, लेकिन उनके पीछे कुछ ना कुछ वजूहात होती हैं कमी बेशी की। तो मेरे भाई, वो भी हम आपको डिस्क्राइब करते हैं कि ये हमारा एक भाई है जो कि ज़मीन सेल करना चाहता है। तो मेरे भाई को नशे की लत लग चुकी है, जिसकी वजह से मेरा भाई ये ज़मीन सारी सेल करना चाहता है। एक दफ़ा ही सेल करके वो कहता है कि मैं अपना इलाज करवा लूँ और कहीं यहाँ से दूर चला जाऊँ इस एरिए से, क्योंकि अगर वो कहता है मैं इस एरिए में रहूँगा तो मेरे दोस्त जो हैं जिनने मुझे इस काम पे लगाया है वो दोबारा मुझे इसी काम पर लगा देंगे, और जितना मेरा पैसा होगा वो सारा का सारा ज़ाया करवा देंगे इसी गंदे नशे में। तो इसलिए वो भाई चाहता है कि मैं यहाँ से अपनी ज़मीन सेल करके किसी और इलाके में चला जाऊँ, जहाँ पर मैं अपनी ज़िंदगी को खुशहाल गुजार सकूँ, और वहाँ पर चाहे थोड़ा रकबा मिल जाए, मैं थोड़ा रकबा लेकर वहाँ पर अपना नए सिरे से ज़िंदगी शुरू कर दूँ। तो भाई, इसकी थोड़ी सी स्टोरी ये थी, बाकी भी आपको बताएंगे कि इसकी और लोकेशन और उसके बाद इसका रकबा कितना है, पानी क्या है, बाकी एक एक चीज़ आपको बताते हैं। आप लोगों ने वीडियो को मिस नहीं करना। अगर आप लोग वीडियो को मिस करेंगे तो भाई आप पॉइंट को मिस कर जाएंगे और कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो मेरे भाई, यहाँ पे पानी का आपको बता चुके हैं, पानी यहाँ पे नहरी पानी दस्तयाब होगा, ज़ेरे ज़मीन पानी मीठा आपको दस्तयाब होगा, और इसके साथ ही बिल्कुल आपको नहर दिखाई देगी इंशाल्लाह। इसके दूसरी साइड पे नहर गुजर रही है, जो इसका फ्रंट इसको तकरीबन शुरू से लेकर एंड तक इसके फ्रंट के साथ साथ चलती है ज़मीन। तो मेरे भाई, आप लोगों को पानी का मसला दरपेश नहीं होगा। मेरे भाई, यहाँ पे एक डेरा भी दस्तयाब है, आप लोगों को डेरा भी इसके अंदर ही मुयस्सर होगा। उसके बाद आप लोग ज़मीन की खुशहाली देख सकते हैं कि कितनी ज़मीन ग्रीन वाली ज़मीन है। तो ये थोड़ा सा मौसम की ख़राबी की वजह से, और वहाँ आगे पानी लगा हुआ था, ज़मीन को गंदम को पहला पानी दिया जा रहा है, जिसकी वजह से उसके अंदर जाना मुनासिब नहीं था। नहीं तो आप लोगों को ज़मीन के अंदर जाकर भी आप लोगों को शूट करके दिखाते, वीडियो बनाकर दिखाते, ज़मीन की आपको नमी सा एक एक चीज़ चेक करवाते, नमकियात वगैरह चेक करवाते, ज़मीन की मट्टी को चेक करवाते कि कितनी बेहतरीन मट्टी है। लेकिन मेरे भाई, जब आप लोग विज़िट करेंगे, जो हमारा भाई विज़िट करेगा वो
وہ انشاءاللہ دیکھے گا کہ زمین کی مٹی کتنی عمدہ میدانی زرخیز زمین ہے، نہ کہ جو کہ خالی باتوں میں کہتے ہیں کہ زرخیز ہے لیکن جب جائیں تو وہاں پہ ریتلی وغیرہ ہو۔ نہیں میرے بھائی، یہ زمین بالکل ہی میدانی ہے، ہموار زمین ہے، جیسے کہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، شروع سے لے کر اینڈ تک بہترین زمین ہے، بالکل برابر زمین ہے۔ آپ لوگ ایک سائڈ سے پانی لگائیں گے تو اینڈ تک پانی بالکل برابر جائے گا، کہیں پہ بھی پانی رکے گا نہیں، کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئے گی پانی کو دوسری سرے تک جانے میں۔ تو میرے بھائی بہت ہی بہترین جگہ ہے، پانی کی ڈیٹیل آپ کو بتا چکے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو ایک موٹر بھی دستیاب ہوگی جو کہ تھوڑا سا آگے چل کے آپ کو انشاءاللہ دکھائیں گے۔ اس کے اندر موٹر بھی ایک آپ کو دستیاب ہے، وہ موٹر اس کے لیے لگائی گئی ہے کہ کبھی کبھار نہریں خشک ہو جاتی ہیں، جیسے کہ ابھی بالکل ابھی جو کہ ہم یہ وقت چل رہا ہے اس میں نہریں خشک ہوتی ہیں، جو کہ جس کی وجہ سے پھر موٹر وغیرہ پہ جو کہ ڈیموں وغیرہ ہوتے ہیں ان پہ جہاں پہ پانی حاصل کرنا پڑتا ہے میرے بھائی، یہاں پہ آپ لوگوں کو بجلی بھی دستیاب ہوگی۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ کو قریب میں ہی روڈ بھی ملے گا، جس کے ذریعے آپ لوگ اپنے جو ساری چیزیں ہیں وہ منڈیوں تک آرام سے پہنچا سکتے ہیں کہ بنا کسی ٹینشن کے کوئی بھی فصل اگائیں اس کو بڑے آسانی سے منڈی تک پہنچا سکتے ہیں سڑک کا پختہ ہونے کی وجہ سے۔ اس کے بعد یہاں پہ سرکاری نالا بھی گزر رہا ہے جو کہ زمین کے بالکل ساتھ ساتھ چل رہا ہے میرے بھائی۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو بجلی میسر ہے، یہاں پہ گھر میسر ہے۔ کاغذات کی بات کرتے ہیں تو کاغذات اس کے جو ہیں وہ بالکل کمپیوٹرائز کاغذات ہیں، آنر صرف ایک ہے جس کے بارے میں ہم نے آپ کو بتایا کہ اسے کو بس اس کے کچھ قریبی دوستوں نے اور کچھ رشتہ داروں نے نشے وغیرہ پر لگا کر بہت زیادہ خراب کر دیا ہے، جس کی وجہ سے اب وہ بھائی چاہتا ہے کہ میں یہ زمین کو سیل کر کے اس سے پہلے کہ اس ساری زمین کو میں نشے کی لت میں اتار دوں، اس سے بہتر ہے کہ میں اس کو سیل کر کے پہلے اپنا علاج کرواؤں، علاج کروانے کے بعد پھر میں اپنا کہیں اور جگہ بسیرا کر کے وہاں پر تھوڑی زمین بھی خرید کر میں وہاں پر اپنی خوشحال زندگی دوبارہ سے شروع کر دوں، کیونکہ اگر وہ یہاں پہ رہے گا تو پھر اس کے جو دوست ہیں یا جو اس کے مخالفین ہیں وہ اس کو دوبارہ اس نشے پر لگانے کے پیچ در پہ ہوں گے۔ تو یہ رہا نہر کا بند جسے کہتے ہیں، کیونکہ تھوڑا سا بند اونچا تھا تو اس وجہ سے نہر کے اندر آپ کو ویڈیو بنا کر نہیں دکھائی۔ یہ نہر کا بند جا رہا ہے، اس کے ساتھ یہ بالکل جیسے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں بتایا تھا بھائی، جو بات بتائیں گے وہ انشاءاللہ بالکل کلیئر بھی کریں گے میرے بھائی۔ تو آپ لوگوں کو ڈیرے وغیرہ کی بھی جہاں پہ سہولت میسر ہے، کمپیوٹرائز کاغذات ہیں، آپ کو بتا رہے تھے کہ کمپیوٹر کاغذات کے بارے میں، کاغذات کمپیوٹرائز ہیں، جیسے آپ لوگ یہاں پہ پیمنٹ فل ادا کریں گے کاغذات آپ کے نام پر ہو جائیں گے، رجسٹری آپ کے نام پر ہو جائے گی بنا کسی دیری کے۔ میرے بھائی جو بندہ بھی یہ زمین خریدنا چاہتا ہے وہ ہمیں واٹس ایپ پر رابطہ کرے، اور صرف رابطہ اس صورت میں کرے کہ اپنا نام تعارف سارا کروائے کہ کیا کام کرتا ہے، کہاں سے ہے، تو بھائی اس کے بعد ہی ہم آپ لوگوں کو انشاءاللہ رپلائی دیں گے، کیونکہ یہاں پہ ہمیں واٹس ایپ پہ بہت زیادہ لوگ جو ہیں میسیج کرتے ہیں فالتو میں، بس جیسے کہتے ہیں نا چسکے لینے، وہ لینے کے لیے میسیج کالیں کرتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بتا چکے ہیں کہ کالیں نہ کیا کریں، جسٹ میسیج کیا کریں، ہم آپ کو رپلائی دیں گے۔ لیکن اس کے باوجود بھی لوگ کالیں پہ کالیں کر رہے ہوتے ہیں، تو بیزی بھی ہوتے ہیں اپنی ذاتی مصروفیات میں بھی، تو بھائی اس کے لیے آپ لوگ تنگ زیادہ نہ کیا کریں۔ تو اس کی لوکیشن بھی آپ کو بتاتا ہوں، پرائس آپ کو بتا چکا ہوں، ایک ایک چیز آپ کو انشاءاللہ ہم کلیئر کرتے جائیں گے۔ تو میرے بھائی اس کا جو رقبہ ہے وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ اس کا رقبہ 190 ایکڑ ہے ٹوٹل رقبہ، جو کہ سیل کرنا چاہتا ہے، سارے کا سارا رقبہ سیل کرنا چاہتا ہے۔ اس کے بعد آپ کو لوکیشن جو ایگزیکٹ لوکیشن ہے وہ ہم آپ کو انشاءاللہ واٹس ایپ پر بتائیں گے۔ یہ چنیوٹ کے اندر یہ زمین واقع ہے، آپ لوگوں کو انشاءاللہ وزٹ کروائیں گے، جو بھائی آئے گا اس کو وزٹ کروائیں گے، لیکن اپنا تعارف، مکمل تعارف کیا کرتے ہیں، کہاں سے ہے، وہ بھائی ہمیں واٹس ایپ پر میسیج کر دیں، ہم انشاءاللہ اس کو رپلائی دیں گے، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو جلد از جلد یہاں کا وزٹ بھی کروائیں گے جو آئیں گے۔ اس کے بعد سارا کچھ آپ کو بتا دیا، اگر کوئی چیز رہ گئی ہے تو آپ لوگ کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ کو اس کی ڈیٹیل دیں گے، لیکن فالتو کی کوئی بھی ڈیٹیل آپ کو وہاں پر نہیں دی جائے گی، جو کہ میرے بھائی کچھ کرتے ہیں جان بوجھ کے نیچے غلط کمنٹس وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں، ڈی موٹیویٹ لوگ